लेकिन बहुत सी बीमारी है जिसमें माजूरी, जिसके एक लिम्ब या हाथ या पाँव या इस तरह मिसिंग होती है, जिसको डिस्मिलिया कहते हैं, और जिसको सीपी कहते हैं, सेरेब्रल पाल्सी, क्लब फुट पेशेंट, जिस तरह ये पाँव टेढ़े होते हैं, और जो है आर्थोग्राइफोसिस और मुख्तलिफ अमराज हैं इन सब में। और इसके अलावा स्किन कैंसर में इसकी रेशो बहुत आई जा रही है। थैंक यू। मुतजिब शाह वाला ये दे मुतताकिद है जो फलकार कारोबार का पेशे और इंसानों दो बेदाइश په اووم کلاس کې سبق ویو بیا زه د کلي نه پنځمه رژه وه زه د کلي نه ووتل بهر ته د هر می چیک پوش نه مې داسې رویه مخ ته بم میده هم مې وپوستم پېژندنه هم ته وټسېدم وټسېدم لوس ورسره کار شم ویس دا میز د پاک آرمي نه ډېره شکریاده کوي چې دا میز ته سہولت جوړ کړه او میز نه میز ته رسي نه شوي میز ډېره شکریاده کوي